अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम, अडयाला जेल से इमरान खान ने अपनी कौम के नाम एक पैगाम भेजा है। वो पैगाम क्या है वो आपके साथ शेयर करेंगे। और इसके साथ साथ नाज़रीन काम, एक सीनियर सहाफ़ी के ऊपर बिजली चोरी की FIR दर्ज हो गई है। ये क्या मामला क्या है, क्यों FIR दर्ज हुई है, बिजली चोरी क्यों इंतकामी कार्रवाई का उनको निशाना बनाया गया, और वो सीनियर सहाफ़ी कौन है। एक बड़े चैनल के ऊपर प्राइम टाइम शो वो करते हैं और बड़ा नाम है वो भी, इसकी डिटेल भी आपके सामने रखेंगे। और एक और वो भी दो सहाफ़ियों की आपस में लड़ाई है। एक साबित कर रहा है कि मैं नून लीग का अच्छा सहाफ़ी हूँ और एक साबित कर रहा है कि मैं तहरीक इंसाफ का अच्छा सहाफ़ी हूँ। तो ये भी क्या मुआजरा है ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो बिजली चोरी वाला मामला है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। नाज़रीन काम, एक सीनियर सहाफ़ी हैं और आपको पता है कि 92 जो चैनल है उसके ऊपर वो प्रोग्राम करते हैं, राना अजीम साहब। उनके खिलाफ बिजली चोरी की FIR दर्ज कर दी गई है और वो बिजली चोरी करते हुए कह लें कि पकड़े गए हैं। अब मैं इसके ऊपर सबसे पहले ख़बर आपके साथ शेयर कर देता हूँ कि ये जो खबर आई और उसके बाद फिर ये क्यों किस तरह ये मामला हुआ और फिर एक और सहाफ़ी के साथ भी इस तरह का मामला पेश आया, वो भी आपके साथ शेयर करते हैं। नाज़रीन काम, ये एक उन्होंने कहा, जिन्होंने ये खबर शेयर की, ये हकीकत है। उन्होंने कहा कि दौरान चेकिंग अकरम पार्क में मारूफ सहाफ़ी रहनुमा निजी TV चैनल के एंकर पर्सन राना अजीम बिजली चोरी में मुलविस पाए गए। मुलजिम मीटर टेम्पर करके बिजली चोरी कर रहा था, जिसके बाद कौमी ख़जाने को 1,20,000 रुपये का नुकसान पहुँचाया। और मुलजिम चोरी की बिजली से घर में AC चला रहा था। ठीक है, मैं यहाँ पर रुक के एक चीज़ करना चाहूँगा कि इस वक्त हमारे जो वज़ीर आला साहब हैं पंजाब के, मोहसिन नकवी साहब, मुबैना तौर पे उनका जो चैनल है सिटी नेटवर्क जो चैनल है 24 उनका चैनल है, वो उस चैनल के जो बिजली के बिल हैं अभी 2-3 माह के लास्ट, वो तो ज़रा लेके आएँ कितना है और वो पे हुए हैं या नहीं हुए, ये आपको समझ आ जाएगा। बस मैं इतनी ही बात करूँगा क्योंकि आपको पता है कि ये एक सहाफ़ी अभी FIR दर्ज करवा के बैठा है। उसकी वजह क्या है, अब वो ये सीनियर सहाफ़ी हैं, अपने YouTube से अच्छा खासा पैसा छाप रहे हैं, उसके बाद एक जनाब मेरी चैनल से अच्छी सैलरी ले रहे हैं। वजह क्या है, FIR की इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया जा रहा है क्योंकि इमरान खान के हक़ में बोलते हैं, तो इसकी भी जनाब मज़म्मत करनी चाहिए। और ये भी आज़ादी सहाफ़त के ऊपर एक हमला है। और उसके बाद इसके ऊपर शहबाज गिल साहब का रद्दअमल भी आया। उन्होंने कहा कि मारूफ सहाफ़ी राना अजीम के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई शुरू, बिजली चोरी का मुकदमा दर्ज कर लिया, हर जुबान बंद करनी है बस। मतलब कि जो भी इमरान खान के हक़ में, आपको पता है पहले भी इनके ऊपर हमले भी हुए, कुछ डाले शालों ने इनकी गाड़ी को भी टक्कर शक्कर दी, इनके घर पे नामालूम अफराद भी जो है वो आए, पुलिस रेड्स भी इनके घर पे हो चुके हैं। तो एक तो मामला नाज़रीन काम ये है। अब नया तरीका आ गया है कि सहाफ़ियों को जनाब आप जो है वो अंदर कर दें और उनको जनाब मेरी अब बिजली चोरी में डाल दें, क्योंकि आपको पता है कि बिजली चोरी के हवाले से भी जो है वो मामला चल रहे हैं। नाज़रीन काम, एक और सहाफ़ी हैं अली मुमताज़ साहब हैं, वो भी न्यूज़ 1 के सहाफ़ी हैं। वो भी 2 बिजली के बिल शेयर करते हैं और उसके ऊपर ट्वीट करते हैं। इसके ऊपर वो लिखते हैं, माशाल्लाह हमारे यहाँ के निज़ाम की एक झलक पेश खिदमत है। तस्वीर में बिजली के 2 बिल हैं, एक वो जो गुज़श्ता माह पूरा जमा हुआ और दूसरा मौजूदा बिल जो कि जमा होना है। और कल आखिरी तारीख है, मौजूदा बिल में 43,854 के बकाया डाले गए, जबकि पिछले महीने तो पूरा बिल जमा हुआ है। यानी कि पिछले महीने का बिल जमा हुआ और इस महीने जो बिल अभी उन्होंने कल पे करना है उसमें बकाया 43,854 डाले गए हैं। और उन्होंने कहा कि जब मालूम करने की कोशिश की गई ये क्या तमाशा है, तो एक्सियन को सार्फ की कोई परवाह नहीं और निगरां SDO है तो दर्जनों कॉल्स के बावजूद फ़ोन ही नहीं उठाते। बहरहाल उन्होंने कहा कि एक लाइन मैन ने बताया कि आपका बिजली का मीटर जुलाई 2020 में तब्दील हुआ था। ज़रा गौर कीजिएगा कब तब्दील हुआ, और ये 3 साल पहले यानी कि 2020 में उन्होंने कहा। और फिर बकौल लेस्को मीटर लैब में गया जिसमें इस्तेमाल शुदा यूनिट्स जो निकले उसके हिसाब से मौजूदा बिल में डाल दिया गया। और वाह वाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह, क्या कहने लेस्को के। एक तो मीटर तब्दील हुआ जिसका सारिफ को पता ही नहीं और बाहर से खुद ही गेम जो है वो डाल के चले गए, जबकि कानूनी तरीकाकार के मुताबिक सारिफ के सामने उतारा जाना होता है और फिर सील करना होता है और फिर सारिफ के सामने रंगबाजी की इंतहा। और उसके बाद उन्होंने कहा कि ये नाज़रीन का मामला, यानी कि उनके बगैर पूछे वो मीटर तब्दील कर दिया गया और फिर मर्जी का उसके बिल डाला गया। अब क्या गारंटी है कि राना अजीम का जो टेम्परिंग वाला मीटर है
وہ جناب وہ خود انہوں نے لگایا ہے یا کسی اور نے لگایا ہے. دوسری جانب ناظرین کرام ایک ٹویٹ کرتے ہیں اطہر کاظمی صاحب ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ان کا جو کہہ لیں کہ جو ٹلڈ ہے وہ تحریک انصاف کی جانب میں وہ ٹویٹ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے پہلے دن انتہائی اہم قانونی نقطہ اٹھایا تھا, آج تک اس کا جواب نہیں مل سکا. حیران کن طور پر بار بار کہا جا رہا ہے کہ مفروضوں پر بات ہو رہی ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک طرف قانون میں جو ہے وہ ان کا لارجر بینچ کے سامنے اپیل کا حق دے رہے ہیں, دوسری طرف یہ نہیں بتا رہے کہ جس کا مقدمہ فل کورٹ کے سامنے لگے گا وہ اپیل کا حق کہاں استعمال کرے گا. اس سے تو آپ نے اپیل کا حق چھین لیا. کیا ایسا امتیازی قانون آئین کی روح کے مطابق ہوگا یا پھر اب کبھی فل کورٹ ہی نہیں بن سکے گا کیونکہ بڑے بینچ کے سامنے اپیل کا حق دے دیا گیا ہے. تو اس کو جناب انہوں نے اس کے کمنٹ کیا. اب یہ نجم ولی خان صاحب ہیں, اس کا ٹل جو ہے وہ نون لیگ کی جانب ہے. تو یہ کہتے ہیں آہا اور وہ کہتے ہیں ایڈے تسی افلاطون. اس طرح تو کسی بھی مقدمے کی آخری سماعت ہوگی ہی نہیں. فل کورٹ کو فل سٹاپ کیوں نہیں سمجھا جا سکتا؟ اس سے بڑی ریاستی عدالت کیا ہو سکتی ہے؟ ویسے ایک ٹرم ہے, انہوں نے کہا کہ اس میں ریویو بھی ہو سکتا ہے, آپ گوگل کر سکتے ہیں, عقل سے پیدل یوتھیے, اس کے بعد مہاتما کی عدالت سے رجوع کریں. اب مطلب کہ انہوں نے یہ ان کو کہہ لیں کہ یوتھیے کا لقب دیا ہے اور سینئر صحافی ہیں. اب آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں ان کا مینٹل لیول نجم ولی خان صاحب کا. اس سے زیادہ میں بات نہیں کروں گا. باتیں ہیں عمران خان صاحب نے جو اپنی قوم کے نام پیغام جاری کیا ہے, اپنے خاندانی ذرائع سے انہوں نے یہ پیغام دیا ہے اور ٹویٹر ان کے جو آفیشیل ٹویٹر ہے وہاں سے اس کو شیئر کیا گیا. عمران خان صاحب کے کیا ہے وہ میں اب آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. انہوں نے کہا جب 5 اگست کو مجھے اٹک جیل میں قید کیا گیا تھا تو پہلے روز میرے لیے خاصے مشکل تھے. سونے کے لیے میرے پاس بستر نہیں تھا اور مجھے فرش پہ لیٹنا پڑتا تھا جہاں دن کے وقت کیڑے مکوڑے اور رات کو مچھر ہوتے تھے, لیکن اب میں اس میں ایڈجسٹ ہو گیا ہوں. اور آج کے عمران خان میں اور اس عمران خان میں 5 اگست کے روز قید کیا گیا تھا, زمین آسمان کا فرق ہے. یعنی کہ آج کے عمران خان اور جس کو 5 اگست کو گرفتار کیا گیا تھا اس عمران خان میں زمین آسمان کا فرق ہے. اور میں آج روحانی, ذہنی, جسمانی طور پہ پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط اور طاقتور ہوں کیونکہ جیل کی تنہائی میں مجھے قرآن پاک کا بغور مطالعہ کرنے کا موقع ملا جس نے میرے ایمان کو مزید مستحکم کیا, اور قرآن پاک کے ساتھ ساتھ دیگر کتب کا مطالعہ بھی کر رہا ہوں اور اپنی سیاسی زندگی کے گزشتہ چند سالوں کے واقعات پر بھی غور کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ یہ لوگ مجھے جس جیل میں بھی رکھیں, جیسے حالات میں بھی رکھیں, آپ نے گھبرانا نہیں ہے اور نہ ہی میرے متعلق پھیلائی جانے والی افواہوں سے پریشان ہونا ہے. میں عوام کے حق کے حاکمیت اور آئین پاکستان کی بنیادی ترین شرط صاف شفاف الیکشن کے مطالبے سے 1 انچ بھی پیچھے نہیں ہٹوں گا. جو لوگ مجھے کہہ رہے ہیں کہ آپ ملک چھوڑ کر چلے جائیں, ان کو میرا ایک ہی جواب ہے کہ میرا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے اور میں اپنی دھرتی کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گا. اور انہوں نے کہا جہاں تک سائفر مقدمے کا تعلق ہے, یہ مقدمہ سابق آرمی چیف جنرل باجوہ ڈالر لو کو بچانے کے لیے گھڑا گیا ہے. ملک کا منتخب وزیر اعظم تو میں تھا, جنرل باجوہ کے ساتھ مل کر غداری تو میرے ساتھ کی گئی, اور آج مجھ پہ مقدمہ اس لیے قائم کیا گیا کہ میں نے پاکستانی عوام کو جو کہ اس ملک کے اصل حاکم ہے اس غداری کی خبر دی. اس کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے اگر کسی چیز کی تکلیف ہے تو ان کارکنان کی خصوصاً دیکھیں جیل میں بھی بیٹھ کے اپنے کارکنان کا عمران خان صاحب کو کتنا فکر ہے. وہ کہتے ہیں مجھے اگر کسی چیز کی تکلیف ہے تو ان کارکنان کی, خصوصاً خواتین کارکنان کی اسیری کی تکلیف ہے جنہیں طاقت کے گھمنڈ میں مبتلا چند افراد نے اپنی انا کی تسکین کے لیے کئی ماہ سے قید کیا ہوا ہے. میری عدلیہ سے اپیل ہے کہ ہمارے کارکنان کو رہائی دلائی جائے. آخر میں آپ نے ہمت نہیں ہارنی, آپ ثابت قدمی سے ڈٹے رہیں. یہ آزمائش کا وقت ختم ہو کر رہے گا کیونکہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے. آپ ہر فورم پہ اس غیر منتخب حکمران ٹولے اور ان کے صورتکاروں کے خلاف آواز اٹھاتے رہے اور ملک میں صاف شفاف الیکشن کا مطالبہ کرتے رہیں. میں پیشگوئی کر رہا ہوں کہ جس دن بھی الیکشن ہوا انشاءاللہ پاکستانی عوام کروڑوں کی تعداد میں نکلیں گے اور تحریک انصاف کو ووٹ ڈال کر لندن پلان والوں کو شکست دیں گے. یہ لوگ جتنی مرضی دھاندلی کر لیں, ان کا مقدر صرف اور صرف شکست ہے. پاکستان زندہ باد. یہ ناظرین کرام ان کا پیغام ہے اور میرا خیال ہے یہ طاقتور لوگوں کے لیے بھی بہت بڑا پیغام ہے. اور اس میں آرمی چیف
کو بھی یہ پیغام جاتا ہے، مطلب پورے پاکستانیوں کے لیے یہ عمران خان صاحب کا پیغام ہے۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔